बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। साबिक़ गवर्नर सिंध जो नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ के तर्जुमान भी हैं, ज़ुबैर उमर, उनकी मुतनाज़ा वीडियो जब से सोशल मीडिया पर वायरल हुई है तो जो नहीं भी चाह रहा वो भी बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा ले रहा है, चस्का फरोशी कर रहा है, मज़े मज़े के कमेंट्स दे रहा है। तो क्या कभी आपने ये सोचा है कि जब इस तरह की मुतनाज़ा वीडियोज़ या स्कैंडल हफ्ते या एक माह बाद आते हैं तो कौन सा इशू ऐसा होता है जिससे आपकी तवज्जो हटाना मरकूज़ होता है? तो मेरे ख़्याल में एक इंतहाई अहमियत का हामिल इशू था जिससे आपकी तवज्जो हटा दी गई है, वो है तोशाखाना केस के हवाले से। जब से इमरान खान हुक्मरान बने हैं तो एक तासुर देने की ये कोशिश की जा रही है कि उनसे ज़्यादा आज तक पाकिस्तान की तारीख़ में कोई ईमानदार नेक लीडर नहीं आया, वो सादिको अमीन हैं। इमरान खान साहब खुद भी यूरोप की मिसालें देते हैं कि उनसे ज़्यादा यूरोप को कोई और नहीं जानता, लेकिन पता नहीं क्या बात है कि जब अमल की बात होती है तो इमरान खान बिल्कुल ही 180 एंगल का यू टर्न ले लेते हैं। यानी जो यूरोप के अच्छे कवानीन हैं, जो यूरोपी हुक्मरानों की अच्छी बातें हैं, उस पर इमरान खान भी अमल दरामद करते हुए दिखाई नहीं देते, बल्कि बज़ाव का तो ऐसा लगता है कि ये शरीफ फैमिली और ज़रदारी फैमिली से भी दो हाथ आगे हैं जब अपने वज़ीरों, मुशीरों और अजीज़ों अकारब को नवाजने पर आते हैं। दूसरा इशू ये है कि हमारे यहाँ कुछ भी हो जाए तो हम अपना कंपैरिज़न भारत के साथ करते हैं। तो भारत के हुक्मरानों की जो एक दो अच्छी बातें हैं वो आवाम के सामने भी लानी चाहिए और कंपैरिज़न करना चाहिए कि हमारे हुक्मरान अवामी पैसे का कितना ख्याल रखते हैं और उनके हुक्मरान जो हैं अपने आवाम के टैक्स पेयर के पैसे का कितना ज़्यादा ख्याल रखते हैं। हम एक कर्ज़े पर चलने वाला मुल्क हैं, लेकिन हमारे शाहाना खर्च देख लें या तहाइफ की बात देख लें तो हम भारत को पीछे छोड़ जाते हैं। ये भी नहीं देखते कि यार हमें कुछ ख्याल करना चाहिए, हम कर्ज़ा लेकर अपना कारोबार रियासत चला रहे हैं। तो एक रिपोर्ट अमेरिका की जानिब से जारी की गई है कि उनके हुक्मरानों को जो सालाना तहाइफ मिलते हैं उनकी डिटेल पर ये मबनी है और ये 2019 की रिपोर्ट है। ट्रंप को जो गैर मुल्की हुक्मरानों ने तहाइफ दिए उस हवाले से। तो आपको ये इंतहाई अहम दो चीज़ें मैं बताऊंगा ताकि आप ख़ुद अंदाज़ा कर लें कि हमारी हुक्मरान अशराफिया ऐसे कानून क्यों नहीं बनने देती और उसके पीछे क्या मुहर्रकात होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि ट्रंप को पाकिस्तान की जानिब से जो तोहफ़ा दिया गया उसकी कीमत ज़्यादा थी भारत के 2 तहाइफ से। यानी ट्रंप की फैमिली को जो पाकिस्तान ने तोहफ़ा दिया उसकी कीमत ज़्यादा थी और जो भारत की जानिब से 2 तहाइफ दिए गए उनकी कुल मिला के कीमत कम थी। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान की जानिब से ट्रंप को रेशम का एक क्लीन गिफ्ट किया गया 2019 में जिसकी मालियत थी $3000, लेकिन उसके बरअक्स ट्रंप और उनके दामाद को जो एक एक तोहफ़ा दिया गया उसकी कीमत इतनी नहीं बनती। भारत की जानिब से जो तोहफ़ा पहला दिया गया वो एक मुजस्समा था जिसकी कीमत थी $970 और जो दूसरा तोहफ़ा उनके दामाद को दिया गया वो एक शमादान था और उसकी कीमत थी $650। यानी $970 और $650 और हमारा एक ही गिफ्ट रेशम का क्लीन $3000। और मज़े की बात यह है कि ये जो रिपोर्ट शाया की गई है इसमें ट्रंप कोई भी गिफ्ट अपने साथ लेकर नहीं गए। ये यूरोप के हुक्मरानों की अच्छी मिसालें हैं और भारत की जो मैंने मिसाल दी है कि उन्होंने 2 गिफ्ट इतने महंगे नहीं दिए जितना हमने एक महंगा गिफ्ट उनको तोहफे में दिया है। अब राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के तहत जब ये दरख्वास्त दी गई कि डिटेल बताई जाए कि गैर मुल्की हुक्मरानों से कितनी मालियत के तहाइफ मिले तो वो डिटेल छुपा ली गई और उससे नेशनल इंटरेस्ट का नाम दिया गया और ये कहा गया कि सऊदी हुक्मरानों ने जो तोहफ़े दिए हैं अगर उनके नाम शो कर दिए जाए, उनकी मालियत बता दी जाए तो वो नाराज़ हो जाएंगे। ये कैसी बात है, ये कैसी लॉजिक है? एक जानिब आप यूरोप की मिसालें देती हैं, दूसरी जानिब इस तरह की जो मालूमात है वो छुपाते हैं। तो ये मुनाफ़िकत नहीं तो और क्या है। अब हमारी कौम का भी एक बहुत बड़ा अलमिया है, वो ये है कि वो ज़ुबैर उमर जैसी वीडियोस पर तो मुतहिद नज़र आते हैं, कोसते हैं, तनकीद करते हैं, चस्के लेते हैं, लेकिन जो इस तरह के इश्यूज़ हैं जो हमारी हुक्मरान
اشرافیہ کے ریلیٹڈ ہیں، جو یہ قانون بیوروکریسی افسرشاہی نہیں بننے دیتی۔ عوام کو چاہیے کہ اس طرح کے ایشوز پر، اس طرح کے مسائل پر پریشر ڈالا جائے، لیکن عوام اس معاملے پر تقسیم نظر آتی ہے سیاسی طور پر بھی۔ اب آپ نے دیکھا کہ یہ توشہ خانم کیس ایک ایسا کیس ہے جس پر عمران خان ہوں، نواز شریف ہوں، زرداری ہو اور ان کی سب سے بڑی سہولت کا افسرشاہی ہو، ایک پیج پر نظر آتے ہیں جو قانون نہیں بننے دیتے۔ اگر ایک قانون بن جائے، ہر سال ان کی ڈیٹیل پاکستان کی دفتر خارجہ کی ویب سائٹ پر اپلوڈ کر دی جائے تو کون سا نیشنل انٹرسٹ بریچ ہوگا؟ لیکن ہر ایشو کو یہاں پر نیشنل انٹرسٹ کا نام دے دیا جاتا ہے۔ یہ منافقت ہے، یہ دوگلا پن ہے، اور عوام کو چاہیے کہ اس طرح کے ایشوز کو ہائی لائٹ کریں، اس طرح کے ایشوز پر سیاسی تفریق کی بجائے ایک پیج پر نظر آئیں۔ لیکن عمران خان صاحب نے بھی اب تک صرف باتیں ہی کی ہیں، جہاں پر عملی طور پر انہیں کچھ کرنے کا موقع ملتا ہے تو وہ آتے ہیں، ایک دن میں دو بار قوم سے خطاب کرتے ہیں، تقریر کرتے ہیں اور یہ فرما دیتے ہیں کہ یہاں کی مافیا بہت طاقتور ہے۔ چلیں مافیا ماننا طاقتور ہے، لیکن آپ کے ارد گرد لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں کیا وہ طاقتور نہیں ہیں، جو قانون نہیں بننے دے رہے، جو آپ کو مس گائیڈ کرتے ہیں، عوامی مسائل کی جانب سے توجہ آپ کی ہٹاتے ہیں اور آپ کو یہ کہتے ہیں باقی سارے چور ہیں اور آپ ایماندار ہیں؟ آپ نے آج تک اپنے ایماندار ہونے کا، جب سے آپ وزیر اعظم بنے ہیں، کون سا ثبوت دیا ہے؟ ایک بھی ثبوت نہیں دیا۔ اور آگے سے ماشاءاللہ جو ان کے وزیر مشیر ہیں وہ ایسی تعویلیں کرتے ہیں کہ بعض اوقات ہمیں ایسا لگتا ہے کہ جیسے یہ الطاف بھائی کے کرندوں کو بھی پیچھے چھوڑ گئے ہیں، یہ نواز شریف کے چکچکیا کرنے والوں کو بھی پیچھے چھوڑ گئے ہیں، یہ زرداری کی مداح سرائی کرنے والوں کو بھی پیچھے چھوڑ گئے ہیں۔ کوئی بات نہیں پھر پی ٹی آئی کی پارٹی میں کرتا کہ کہیں عمران خان ناراض نہ ہو جائے، کیوں نہیں ڈیٹیل دی جا رہی؟ ڈیٹیل پرووائڈ کرنی چاہیے۔ اگر زرداری اور نواز شریف اور گیلانی پر مقدمہ چل سکتا ہے تو ان پر کیوں مقدمہ نہیں چل سکتا؟ حکمران وقت پر کیوں نہیں چل سکتا کہ جب یہ حکومت سے ہٹیں گے تو پھر ایک کیس کھول دیا جائے گا؟ ایماندار ہونے کا کیوں نہیں ثبوت دیتے اور بتایا جائے کہ وہ جو 200 300 یا 400 تولے سونا ہے اس کی ڈیٹیل کیا ہے، وہ کن میں تقسیم کیا گیا ہے اور اس کی کتنی قیمت ادا کی گئی ہے؟ بھائی یہ تحفہ ریاست پاکستان کو ملا ہے، آپ صرف عوام کے ملازم ہیں، آپ کو عوام نے اس لیے اوپر بٹھایا ہے کہ آپ ان کے مسائل حل کریں، نہ کہ لوٹ مار شروع کر دیں۔ آپ کو یہ ڈیٹیل دینی چاہیے اور عوام کو بھی ان لوگوں پر پریشر ڈالنا چاہیے۔ ابھی تو افسر شاہی کے تحائف کی ڈیٹیل نہیں سامنے آتی۔ جو میں نے یہ رپورٹ کا حوالہ دیا ہے اس میں ان کو جو آرمی آفیسرز ہیں یا دفتر خارجہ کے جو عملہ ہے جو انہیں تحائف ملے ہیں، ان میں سے بھی صرف 5% ایسے ہیں جو اپنے ساتھ یہ تحائف لے کر گئے ہیں، لیکن 100% انہوں نے قیمت ادا کیا۔ ہمارے یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے، الٹی گنگا بہہ رہی ہے، اور عوام بھی چاہتی ہے پھر زبائر عمر جیسی ویڈیوز آتی رہیں، اس میں چسکا فروشی کرتے رہیں اور جو اس طرح کے اصل ایشوز ہیں اس کی جانب کوئی توجہ نہ دیں۔ اور جاتے جاتے ویڈیو کے حوالے سے ایک بات کہ ہم اخلاقی طور پر اتنی گراوٹ کا شکار ہو چکے ہیں کہ ہم سوچتے بھی نہیں ہیں کسی کو نیچا دکھانے کے لیے۔ جنرل ضیاء الحق شہید کے دور کا ایک قصہ بتایا جاتا ہے کہ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی ایک ویڈیو انہیں دکھائی گئی تو جنرل ضیاء الحق شہید جو ہے وہ کافی زیادہ برہم ہوئے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ کچھ عقل کو ہاتھ لیں، ایسا کام نہ کریں، ہم بھی بیٹیوں والے ہیں۔ تو آج آپ یہ دیکھیں، نہ وہ بیٹیاں ہیں اور نہ وہ مار ہور۔ ہمیں کچھ خدا کا خوف کرنا چاہیے۔ پتہ نہیں ہم اس ملک کے ساتھ کیا کرنا چاہتے ہیں اپنے مفاد کے لیے۔ دوستو آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی تو میرا چینل انسائیڈ اسٹوری سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔